औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चूँकि आप लोग जानती हैं कि इस्लाम में गदागरी की मज़म्मत जो है वो हमारा सारा सबक पूरा हो गया है, हमने अच्छे तरीके से पढ़ लिया, उसके वर्ड्स मीनिंग भी कर लिए हैं। बेटा अब हम लोग इस्लाम में गदागरी की मज़म्मत जो है इसकी मश्क की तरफ आएंगे। तो सवाल नंबर 1 है, मतन के हवाले से खाली जगह पुर करें। ठीक है, ये जो ब्लैंक में खाली जगह पुर में जो लफ्ज़ आते हैं वो मैं आपको स्क्रीन पे बता रही हूँ, आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहे होंगे। अपने सामने बुक खोले, पेज नंबर 18 निकालें तो आपको ऊपर ही नज़र आ जाएगा। अलिफ है, अगर किसी सवार के हाथ से डैश भी गिर जाता तो किसी राह चलते से उठाने को ना कहता। क्या है इसमें, क्या आएगा, कोड़ा। बे है, वो शख्स कसरत से अपने लिए डैश दोज़ख तलब करता है, आतिश दोज़ख। जीम है, जिस शख्स ने अल्लाह ताला के नाम पर सवाल किया वो डैश है, मलऊन है। दाल है, ये तेरे लिए इससे बेहतर है कि जब कयामत के दिन आए तो तेरे चेहरे पर डैश मांगने का दाग हो, भीख मांगने का। है, भीख मांगने का बदतरीन पेशा मुतअद्दी मर्ज़ मुतअद्दी की तरह अफराद व अक़वाम में डैश करता है सरायत। दाल है, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने साइल से फरमाया तू साइल नहीं है, डैश है। डैश में क्या आएगा बेटा, ताजर है। ठीक है, ये आपके ब्लैंक हो जाएंगे 1 2 3 4 5 6। ये 6 जो है आप लोगों को स्क्रीन पे नज़र आ रहे होंगे, आप इसके ज़रिए अपनी बुक को फिल कर लें। फिर आ जाते हैं सवालात और जवाबात की तरफ। ये बेटा है हमारे 1 2 3 4 5 6, ये 6 सवाल है जो आपको नोट्स की सूरत में मिले हुए हैं। बहरहाल अगर आप नोट्स को भी देखें और इसके साथ अगर आप बुक को देखें तो बुक को अगर आपने अच्छे तरीके से पढ़ा होगा सबक को तो आप ये खुद से भी इसका सवाल ढूंढ सकती हैं। नंबर 2 है सवाल, सवार राह चलते से क्यों नहीं कहते थे कि ज़मीन से ज़रा ये कोड़ा तो उठा दो। नंबर 3, कोई ऐसी रवायत लिखे जिससे ये साबित हो कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भीख मांगने को नापसंदीदा फेल करार देते थे। कितनी हदीसें हमने पढ़ी हैं, तकरीबन 10 से ज़्यादा हदीसें इसमें हैं जो हम लोगों ने पढ़ी है। 8 है कि 10 हैं, आप इसमें देख सकती हैं। नंबर 4 है, गदागरी से कौन कौन सी इनफरादी और इज्तमाही बुराइयां जन्म लेती हैं। इनफरादी यानी फर्दन फर्दन और इज्तमाही यानी सब लोगों के इकट्ठे होने पर क्या बुराइयां जन्म लेती हैं। नंबर 5, अलामा मुकर्री ने तारीख़ उंदलस में साहिलों के बारे में क्या फरमाया था। ये मैंने आपको बताया भी था, एक छोटा सा पैराग्राफ है जो पेज नंबर आ जाता है 16 पे। आखिरी वाला पैराग्राफ जो है इसमें तकरीबन 4.5 लाइनें हैं, ये इसका जवाब है। फिर आ जाते हैं नेक्स्ट पे, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने ये क्यों फरमाया कि तू साइल नहीं ताजर है। नंबर 7 है, मुसन्निफ ने उलमा और वाइज़ीन से क्या दरख्वास्त की है। बेटा ये आपके जो क्वेश्चन है, जब आप इसके जवाबात लिखेंगे, सवालों के जवाब लिखेंगे तो उससे पहले आपने हवाला मुसन्निफ या हवाला सबक ज़रूर लिखना है। अब उसमें आपका आ जाएगा सबक का नाम, मुसन्निफ का नाम, मुसन्निफ की अदबी हैसियत, तारीख़ पैदाइश, तारीख़ वफ़ात और उनकी अहम जो है ख़ास तसनीफ़ात। ठीक है, ये आप लोगों ने तसानीफ जो है ये आपने लिखनी है, ये आपके हवाले में आ जाएगा। जहाँ पे भी सवाल आपका आता है आपने ऊपर हवाला लिखना है, क्योंकि हवाले का अलग से नंबर होता है। फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं नंबर 8 पर। वाहिद की जमा और जमा के वाहिद लिखें। सवाल, सवालात, हाजिर, हाजात, अशखास, शख्स, मतलब, मतालिब, अहदीस, हदीस, मुस्तहिक, मुस्तहिकीन, एहसान, एहसानात, मुल्क, ममालिक, ताजिर, ताजरान, अक़वाम, कौम। अब आपने अलग अलग से वाहिद और जमा जो है इसमें से वाहिद को अलग कर देना है, जमा को अलग कर देना है। मैंने आपको वाहिद के जमा भी बता दिए और जमा के वाहिद भी बता दिए और आपको स्क्रीन पे भी नज़र आ रहा है।
ٹھیک ہے، پھر آ جاتے ہیں سوال نمبر 9 کی طرف۔ مندرجہ ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں۔ متضاد ہم کس کو کہتے ہیں؟ الٹ کو کہتے ہیں۔ گناہ، ثواب، نیکی، بدی، آزادی، غلامی، مسلمان، کافر، تندرست، بیمار، آگ، پانی، فروخت، خرید، دوزخ، جنت، حرام، حلال، ناداری۔ بیٹا ناداری کا آ جاتا ہے، مفلسی بھی آتا ہے، امیری بھی آتا ہے، اور ناداری کا ایک جو دوسرا لفظ ہے نا اس کو مفلسی بھی کہتے ہیں۔ یہ دونوں ایک ہی طرح کے مترادف لفظ ہیں، اور ان کے متضاد کیا آتے ہیں؟ امیری یا مالداری۔ ٹھیک ہے، تو اس کے علاوہ 10واں سوال ہے ہمارا، مندرجہ ذیل الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کریں۔ آپ کے نوٹس پہ بھی ہیں بیٹا، اور میں آپ کو اس کی میننگ بھی بتا دیتی ہوں، آپ خود بھی کوشش کریں ان کے آسان سے جملے بنانے کی۔ مذمت، مذمت کا مطلب ہے مخالفت۔ انسداد، انسداد کا مطلب ہے روک تھام۔ مسائل، مصیبتیں۔ دھتکارنا، ذلیل کرنا یا جھڑکنا۔ آتش دوزخ، دوزخ کی آگ۔ دروغ گوئی، جھوٹ بولنا۔ دست مبارک، مبارک ہاتھ۔ خون بہا، وہ رقم، وہ پیسے، وہ روپے پیسے جو قاتل مقتول کے ورثاء کو دیتے ہیں۔ ممانعت، ممانعت کا مطلب ہے روکنا یا منع کرنا۔ ان کے آپ نے جملے بنانے، خود سے جملے بنائیں اور مجھے چیک کروائیں، میرا نمبر آپ کے پاس ہے، آپ مجھے ایک ایک جملہ بنائیں، جو ٹھیک ہوگا میں آپ سے کہہ دوں گی یہ ٹھیک ہے، جو غلط ہوگا اس کی کریکشن کر لوں گی، اس کی اصلاح کر لوں گی۔ اب آ جاتے ہیں پیج نمبر 19 کی طرف۔ نمبر 11 سوال ہے، فعل ناقص وہ فعل ہے کہ جب تک فاعل کے علاوہ کوئی اور اسم یا صفت اس کے ساتھ نہ ملے وہ بات کو مکمل نہیں کرتا۔ جیسے اب فعل ناقص کون کون سے لفظ ہیں؟ ہیں، ہوں، ہو، تھا، تھے، تھی، تھیں۔ دیکھیں بیٹا آپ خود بخود محسوس کریں کہ جب تک اس کے ساتھ کوئی اسم نہیں لگے گا اس کے معنی ہمیں پتہ ہی نہیں چلتے کہ یہ کیا ہے۔ جیسے ہے تو کیا؟ احمد ہے، رابعہ ہے۔ بیٹا اسی طرح آپ نے سبق میں سے ایسے 5 جملوں کا انتخاب کرنا ہے جس میں یہ آ جائے، ہیں، ہوں، تھا، تھے وغیرہ، تو یہ فعل ناقص ہو جائے گی، آپ اس کی نشاندہی کر لیں گے۔ سوال نمبر 12 ہے، جس جملے میں مسند علیہ اور مسند علیہ اور مسند اسم ہو اور فعل ناقص آئے اس جملے کو کیا کہتے ہیں؟ جملہ اسمیہ کہتے ہیں۔ جملہ اسمیہ کے فاعل کو مبتدا اور صفت کو خبر کہا جاتا ہے۔ مبتدا اور خبر کی پہچان یہ ہے کہ اگر کون لگا کر سوال کیا جائے تو جواب میں مبتدا آئے گا، اور اگر کیا لگا کر سوال کیا جائے تو جواب میں خبر آئے گا۔ جملہ اسمیہ کے 3 بنیادی اجزاء ہیں، کون کون سے؟ مبتدا، خبر، فعل ناقص۔ بیٹا میں نے آپ کے لیے ایک اسکیچ سا بنایا ہے، وہ آپ کی اسکرین پہ نظر آ رہا ہے۔ یہ ترکیب نحوی ہے کہ ہیرا ذہین ہے، ٹھیک ہے، تو اس میں صفت آئی ہے، صفت کو ہم خبر کر دیں گے، ہیرا مبتدا ہو جائے گی اور ہے فعل ناقص، تو یہ ایک آپ کی ترکیب نحوی بن جائے گی۔ دوسرے جملے میں میں نے ایک لفظ کا اضافہ کیا ہے، ہیرا ذہین لڑکی ہے، تو اب یہ جملہ صفت اور موصوف سے مل کے بنے گا۔ یہ آپ کو ترکیب نحوی نظر آ رہی ہے نا؟ تو اسی طرح آپ نے 5 جملے جو ہیں اپنے رف کاپیوں پہ ترکیب نحوی کے بنانے ہیں اور پھر مجھ سے چیک کروانے ہیں۔ لاسٹ میں آ جائے، گداگری ایک سماجی برائی ہے، اس کے علاوہ کیا ہے؟ یہ ایک آپ کی سرگرمی ہو جائے گی، کیا کہ گداگری ایک کیا ہے؟ سماجی برائی ہے۔ تو طلبہ جو ہے آپس میں، آپ اور آپ کی بہن آپس میں ایک مکالمہ لکھیں۔ مکالمہ کسے کہتے ہیں؟ 2 لوگوں کے درمیان ایک کسی خاص بات پہ بات کی جائے، ایک خاص موضوع پر خاص ٹاپک پہ بات کی جائے، تو آپ اس پہ ایک چھوٹا سا مکالمہ آپس میں کریں، اور اگر لکھ سکتی ہیں تو لکھ کے بھی مجھے چیک کروا لیں۔ اب ہدایت پہ ہے، گداگری ایک سماجی برائی ہے، اس کے علاوہ بھی ہمارے ہاں بہت سی سماجی برائیاں موجود ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے بیٹا ایسا کرنا ہے کہ میں آپ کو سماجی برائیاں بتا دیتی ہوں۔ نمبر 1 ہے منشیات، نمبر 2 سود خوری، نمبر 3 رشوت خوری، نمبر 4 سفارش، نمبر 5 بددیانتی۔
ठीक है, आप लोगों को मैं आपकी मर्ज़ी पे छोड़ती हूँ। किसी एक पर आप एक छोटा-सा पैराग्राफ एक मज़मून की सूरत में लिखें। आप किसी भी टॉपिक पे लिख सकती हैं। ये मैं आपको स्क्रीनशॉट में भी बता दूँगी और मैं आपको ये समझा भी दूँगी। अगर मंशियात पे कोई लिखना चाहे, सूदखोरी पे, रिश्वत पे, सफ़ारिश पे या बददियानती पे, तो हिंट्स मैं दे दूँगी और फिर आप उस पे लिख लेंगी। तो आप लिखने की कोशिश करें तो आप किसी एक बुराई पे फिर बहुत अच्छे तरीके से मज़मून लिख लेंगी। बेटा मुझे उम्मीद है कि आपको एक्सरसाइज की समझ आ गई हो। अगर कहीं मसला है अगर कहीं मसला है तो आपके पास मेरा नंबर है, आप व्हाट्सएप पे मेरे साथ बात भी कर सकती हैं। आप अपने सवालों के जवाब भी मुझसे ले सकती हैं, मुझसे हेल्प ले सकती हैं। ठीक है, अब मैं इजाज़त चाहती हूँ आपसे। वस्सलाम।